अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, हम सूरत अल-वाक़िया तजवीद के साथ लफ्ज़ बलफ्ज़ पढ़ना सीख रहे हैं। आज हमारा सूरह वाक़िया का सबक नंबर 14 है। आइए हम सबक नंबर 14 को पढ़ते हैं तजवीद के साथ। आपने भी इस वीडियो को मुकम्मल देखना है। हुरूफ की पहचान कैसे करनी है, हुरूफ के मखारिज की अदायगी कैसे करते हैं, ये सारी चीज़ें मैंने आपको इस वीडियो के अंदर बतानी हैं। तो आपने इस वीडियो को मुकम्मल देखना है और मैं उम्मीद भी करता हूँ कि आपने पिछले तमाम असबा की वीडियो को देख के सूरत अल-वाक़िया तजवीद के साथ पढ़ना सीख ली है। तो आइए सबक की तरफ चलते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नहनु जअलनाहा तज़किरा। नहनु नून ज़बर नह हा को लफ्ज़ के साथ पढ़ना है। हा का मखरज हलक के दरमियान वाले हिस्से से। नहनु नहनु जअलनाहा आइन को लफ्ज़ के साथ पढ़ना है। अल जअल ना, देखिए नून के ऊपर खड़ी ज़बर है, इसको दोहर का लम्हा करना है। जअलनाहा तज़किरतन तज़ ज़ाल को नरमी के साथ पढ़ेंगे। तज़ तज़ किरतन, इस काफ को मोटा नहीं करना। तज़किरा रॉ को पुर पढ़ेंगे। कलरफुल आपको नजर आ रही है, रॉ कलरफुल है, इसको हमने पुर पढ़ना है यानी मोटा करके पढ़ेंगे। तज़किरतन। फिर आगे देखें गोलता है, हा की शक्ल की तरह बनी हुई है, गोलता इसको बोलते हैं। आगे इसके ऊपर दो ज़बर की तनवीन है, आगे वाव मुशद्दद है यानी वाव के ऊपर शद आ गई है। तो कायदा यह है कि जब तनवीन के बाद वाव हुरूफ जरमलून से आ गई है, मुशद्दद है, तो हमने ता को वाव के साथ मिलाना है और गुन्ना भी करेंगे। तज़किरतन गुन्ना करना है। तज़किरतन वमताअल लिलमुक़वीन। वमता दागे आगे अलिफ है, इसको दोहर का लम्हा करना है। वमताअल लिल आइन के ऊपर दो ज़बर की तनवीन है, आगे लाम मुशद्दद है, तो हमने आइन की के ऊपर दो ज़बर की जो तनवीन है उसको लाम के साथ मिलाना है। अलिल बगैर गुन्ना के, यहाँ पे गुन्ना नहीं करेंगे। अलिल वमताअलिल आइन को लफ्ज़ के साथ पढ़ना है। अलिल मुक़वीन कौफ को मोटा पढ़ना है क्योंकि कौफ हुरूफ मुस्तालिया से है। मुक़ और कौफ कलकला से भी है। कौफ क़ौ बा जीम दाल, कौफ हुरूफ कलकला से है, साकिन है, तो हमने इसको खूब वाज़े करना है यानी इसके ऊपर कलकला करके पढ़ेंगे। मुक़ मुक़ यानी ये जो आपको डबल आवाज आ रही है इसी को कलकला कहते हैं। लिल मुक़वीन वाव जे यावीन जय मद्दा है, इसको दो हरकत लम्हा करके पढ़ेंगे और वाव को जब पढ़ेंगे दोनों होंठ गोल करने हैं, तब वाव का मखरज सही अदा होगा, आखिर पे नून साकिन हो जाएगा। लिल मुक़वीन लिल मुक़वीन। नहनु जअलनाहा तज़किरतन तज़किरतन वमताअल लिलमुक़वीन वमताअल लिलमुक़वीन। आगे बढ़ते हैं। फसब्बिह बिस्मि फसब्बिह सिन पे सीटी की आवाज आएगी। फसब्बिह पे सीन को बा के साथ मिलाना है क्योंकि बा मुशद्दद है। फसब्बिह हा है, ये हा का साइन है, हा को लफ्ज़ के साथ पढ़ना है। बाज़िर हा बिह फसब्बिह बिस्मी बा को सीन के साथ मिलाना है, बा को सीन के साथ मिलाना है। बिस्मी सीन पे सीटी की आवाज आएगी। बिस्मी मीम जेर मी, बाद लोग पढ़ते हैं बिस्मे, बिस्मे पढ़ेंगे तो ये गलती है। बिस्मी असल लफ्ज़ है बिस्मी। फसब्बिह बिस्मी
ربکل عظیم، ربکل، را کے اوپر پڑھنا ہے کیونکہ را مشد، را کے اوپر پڑھیں گے اور را کا لفظ آپ کو نظر آ رہا ہے. ربکل، را کو با کے سامنے لانا ہے. ربکل، ربکل عظیم، عین کو لفظ کے ساتھ پڑھنا ہے. ذو حروف مستعلیہ سے اس کو موٹا کر کے پڑھیں گے. عظیم، آخر پہ میم ساکن ہو جائے گی. ربک العظیم. فسبح باسم ربک العظیم. آگے بڑھتے ہیں. فلا اقسم، فلا، لام زبر الف مد، یعنی اس کے اوپر چھوٹا سا مد نظر آ رہا ہے آپ کو، تو اس کو لمبا کریں گے. فلا اقسم، قاف کو موٹا پڑھنا ہے. قاف حروف مستعلیہ سے اور قلقلہ میں سے بھی ہے تو اس کو خوب واضح کریں گے. اقسم، سین پہ سیٹی کی آواز آئے گی. فلا اقسم بمواقع، بیما، یہ آپ نے اس کو با پڑھنا ہے، بازر بی، آگے میم کا سائن ہے. بیما، لمبا نہیں کریں گے. بیما، واو کے اوپر کھڑی زبر ہے، اس کو دو حرکات لمبا کریں گے اور جب واو کو پڑھنا ہے دونوں ہونٹ گول کریں گے تب واو کا مخرج صحیح ادا ہوگا. بیما قاف کو موٹا پڑھنا ہے، قاف حروف مستعلیہ سے ہے. بیما آخر پہ یہ عین کا سائن ہے، ہا نہیں پڑھیں گے اس کو کیونکہ یہ عین کا سائن ہے، یہ بات یاد رکھنی ہے. بمواقع، عین کو لفظ کے ساتھ پڑھیں گے، آگے نون مشدد ہے تو عین کو نون کے سامنے لائیں گے، غنہ بھی کرنا ہے. بمواقع النجوم، نجوم، جیم پیش واو، جو، واو مد ہے، اس کو دو حرکات لمبا کرنا ہے اور میم آخر پہ ساکن ہو جائے گی. بمواقع النجوم. فلا اقسم، فلا اقسم بمواقع النجوم. آگے دیکھیں. وَإِنَّهُ، وَإِنَّ، واو کو جب پڑھیں گے دونوں ہونٹ گول کرنے ہیں. وَإِنَّ، نون مشدد ہے، حمزہ کو نون کے سامنے لانا ہے. وَإِنَّهُ، ہاں الٹا پیش، ہو، اس کو دو حرکات لمبا کریں گے. وَإِنَّهُ لَقَسَمٌ، لَو، لَقَس، قاف کو موٹا پڑھنا ہے، سین پہ سیٹی کی آواز آئے گی، لمبا بالکل نہیں کریں گے. لَقَس، لَقَس، مُلَّو، میم کے بعد دو پیش کی تنوین ہے، آگے لام کے سامنے لانا ہے. مُلَّو، لو کو لمبا نہیں کریں گے. لَقَسَمٌ لَو تعلمون عظیم، تعلمون، عین کو لفظ کے ساتھ پڑھنا ہے. تعلمون عظیم، عین کو لفظ کے ساتھ پڑھیں گے، ذو کو موٹا پڑھنا ہے، ذو حروف مستعلیہ سے ہے. ذو زی یا زی اور یا مدہ، اس کو دو حرکات لمبا کریں گے، آخر پہ میم ساکن ہو جائے گی. وَإِنَّهُ، وَإِنَّهُ لَقَسَمٌ لَوْ تَعْلَمُونَ عَظِيمٌ. آگے دیکھیں. إِنَّهُ لَقُرْآنٌ كَرِيمٌ. ان، نون مشدد ہے، حمزہ کو نون کے سامنے لائیں گے، غنہ کرنا ہے. انہ لقرآن، قاف کو موٹا پڑھیں گے، قر اور را کو بھی پر پڑھنا ہے. لقرآن، حمزہ کے اوپر کھڑی زبر ہے، اس کو دو حرکات لمبا کریں گے. آگے نون کے اوپر پیش کی تنوین کے اس کے بعد کاف حروف اخفا سے ہے تو یہاں پہ اخفا کا قاعدہ ہے، یعنی غنہ کر کے پڑھنا ہے. انہ لقرآن کریم، راز یاری،
یہ مد ہے، اس کو 2 حرکات لمبا کرنا ہے اور آخر پہ ہم وقف کریں گے تو میم ساکن ہو جائے گی. انہو لقرآن کریم. میں امید کرتا ہوں آپ کو سبق بہت اچھے آسانی کے ساتھ سمجھ آ گیا ہوگا. تو ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ سبق کی ویڈیو میں. اللہ حافظ.